मुल्क भर में आम इंतखाबात 8 फरवरी 2024 को होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात की तारीख पर मुहर लगा दी। सदर और इलेक्शन कमीशन के इत्तफाक के बाद हुक्म जारी। निगरां वफाकी हुकूमत 8 फरवरी को इलेक्शन यकीनी बनाए। इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करे। गंदम 300 रुपए फी मन महंगी, 4700 रुपए मन में फरोख्त होने लगी। 15 किलो आटे का थैला 2000 रुपए तक पहुंच गया। शहरी और ताजिर सरपटा उठे। कमाद की फसल तैयार, शुगर मिल्स ना चलने से किसान ख्वार। गंदम की काश्त का हदफ भी मुतासर होने लगा। मिल्स मालिकान की हठधर्मी से क्रशिंग सीजन पर वक्त शुरू नहीं हुआ रहा। काश्तकार कहते हैं शुगर मिल्स की ताखीर से गंदम का हदफ पूरा करना नामुमकिन लगने लगा। सितंबर काश्त पिछले साल की थी, वो फसल बिल्कुल तैयार है। 13 महीने गुजर गए ने। क्रशिंग सीजन का अजे तक किसी नामो निशान नज़र नहीं आ रहा। मोटी फसल जी तैयार आ ਉਹਦਾ भी नुकसान, इधरों भी नुकसान होएगा। फिर उस तो बाद सानू कणक बीजन लगे नुकसान होएगा कि लेट हो जाएगी कणक। ਜਿਹੜਾ कि अजे तक कमाद की फसल की कीमत का तयन नहीं किया गया, वो फिल फौर मीडिया के जरिए ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। गन्ने का असर रेट की है। पंजाब हुकूमत का कमाद के पैदावारी मुकाबलों का मंसूबा। अव्वल इनाम 3 लाख, दोम 1.5 लाख और सौम 75,000 रुपए दिया जाएगा। नुमाइशी प्लॉटों पर 30,000 रुपए फी एकड़ सब्सिडी दी जाएगी। किसान 20 नवंबर तक दरख्वास्तें जमा करा सकेंगे। फैसलाबाद में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रजिस्ट्रेशन सुस्त रवि का शिकार। खवातीन की लंबी कतारें, नाकिस इंतजामात, खवातीन जमीन पर बैठने पर मजबूर। खवातीन की दुहाई, कहा किराया लगाकर आते हैं, काम नहीं होता। अगे भी आए असी, अगे उदन भी आए, सीधे बह बू के चल गए, कुछ नहीं बने। क्या कहते हैं वो? कहते बैठ जाओ लाइन च लाई जन्ने। चिनियोट या यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा चीनी गायब रहना मामूल। शहरी खाली हाथ लौटने लगे। जो चीज सस्ती है वही दस्तयाब नहीं। शहरियों के शिकवे, हुकूमत से आटे और चीनी की फराहमी का मुतालबा। मौसम तब्दील होते ही जंग में सुई गैस गायब। शहर में गैस की लोड शेडिंग का दौरानिया तवील होने लगा। दूसरी जानिब LPG 250 रुपए किलो बिकने लगी। होटल का खाना शहरियों की जेब पर भारी। दस माह में पहली बार टेक्सटाइल बरामदात में बेहतरी। अक्टूबर में टेक्सटाइल बरामदात 5% इजाफे के साथ $1 अरब 43 मिलियन पर पहुंच गई। चेयरमैन PHMA मियां फरूख ने तसलसल बरकरार रखना जरूरी करार दे दिया। कॉटन की अच्छी पैदावार के मुस्बत नतायज। रॉ कॉटन के दरामदी बिल में 78% कमी। गुज़िश्ता माली साल की निस्बत रवा साल 67% कमी आई। सेंट्रल चेयरमैन पायमा फैसल शम्स गुच्छा ने सूरत हाल खुशाइन करार दे दी। मौसम तब्दील होते ही मौसमी बीमारियां सर उठाने लगीं। समुंदरी में बच्चों में नज़ला जुकाम और बुखार की शिकायत। स्मॉग से बाइस सांस लेने में दुश्वारी और आंखों की बीमारियां भी फैलने लगीं। फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह और चिनियोट की फजा आलूदा। स्मॉग से हद निकाह मुतासिर। शहरियों को सांस लेने में मुश्किलात। ट्रैफिक पुलिस ने धुआं छोड़ती मुतादिद गाड़ियां बंद कर दी। फैसलाबाद में फजाई आलूदगी से मरीजों की तादाद में इजाफा हो गया। एलाइड अस्पताल में पिल्मोनोलॉजी वार्ड कायम, आइसोलेशन वार्ड भी मुख्तस कर दिया गया। जंग में सरकारी अस्पतालों के बाद मेडिकल स्टोर्स पर भी अद्वियात कम याब। अमराज़े कल्ब, जिगर, जचकी, शुगर और डायलिसिस के इंजेक्शन ब्लैक में फरोख्त होने लगे। महंगाई के मारे मरीज महंगे दामों इंजेक्शन खरीदने पर मजबूर। फैसलाबाद में शहरियों को हेपेटाइटिस B की वैक्सीनेशन लगाने का मामला। महकमा सेहत हदफ हासिल करने में नाकाम। जिला भर में 52% शहरियों को हिफाजती वैक्सीन न लगाई जा सकी। हेपेटाइटिस B की वैक्सीन तमाम सेंटरों में 24 घंटे लगाने की हिदायत। शहरी प्राइवेट अस्पतालों से भी वैक्सीन लगवा सकेंगे।
پہلے تو گورنمنٹ کی مطلب انسٹرکشنز تھیں کہ وہ ہمارے ویکسینیٹر حضرات بھی اس کو وہ لے کے فیلڈ میں لگاتے تھے. پہلے 14 دن کا کوریج تھا, لیکن اب جو نئی پالیسی گائیڈ لائن آئی اس کے مطابق انہوں نے بتایا کہ یہ 24 گھنٹے کے اندر لگنی چاہیے. فیصل آباد کا جو ڈسٹرکٹ ہے یہاں پر ہر انسٹیٹیوشن برتھ جو ہے انسٹیٹیوشن پہ نہیں ہوتی, اسی وجہ سے ہمارا برتھ جو ویکسینیشن ہے وہ اس کا ریٹ کم آیا ہے اس مرتبہ. جنگ کے بیشتر اسکولوں میں فرنیچر کی کمی. مانیٹرنگ رپورٹ کے مطابق ضلع میں 12% سے زائد اسکولوں کو فرنیچر کی کمی کا سامنا ہے. سب سے زیادہ کمی تحصیل شورکوٹ کے اسکولوں میں پائی گئی. فیصل آباد میونسپل کارپوریشن کی نااہلی پیچ ورکس پر کام ہوتا دکھائی نہ دیا. شہریوں کی مشکلات میں اضافہ. شہریوں نے کہا پیچ ورک کا کام التوا کا شکار ہو رہا ہے. سرگودا روڈ اور ملت روڈ زیادہ متاثر ہوئے. ٹیچنگ ہسپتال غلام محمد آباد میں سرجری کے مریضوں کی منتقلی کا معاملہ. ایلائڈ ہسپتال 1 میں تعمیراتی کام جاری. مریضوں کو بہتر طبی سہولیات کے لیے ٹیچنگ ہسپتال ریفر کیا جائے گا. ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پولیو ایریڈیکیشن کمیٹی کا اجلاس. 27 نومبر سے شروع ہونے والی مہم بارے بریفنگ. ڈی ڈی ایچ اوز نے یونین کاؤنسلز کے مائکرو پلان پر بریفنگ دی. سی ای او ہیلتھ اتھارٹی چنیور ڈاکٹر سہیل طارق کی زیر صدارت اجلاس. ماہانہ کارکردگی کا جائزہ لیا. اکتوبر میں ہیلتھ کارڈ پر علاج میں ریکارڈ اضافہ ہوا. سرکاری ہسپتالوں میں 1300 سے زائد ڈیلیوریز کے کیس کیے گئے. یوم اقبال پر ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان. 9 نومبر جمعرات کو ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی. کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ایم سی ہائر سیکنڈری اسکول کوتوالی روڈ فیصل آباد میں میٹنگ. والدین کے ساتھ ڈی او اور پرنسپل راؤ اقبال کی خصوصی شرکت. طلباء نے والدین اور اساتذہ کا بھرپور استقبال کیا. طلباء نے قوالی اور ٹیبلوز پیش کر کے بھی داد سمیٹی. فیصل آباد کپس کالج جیل روڈ کیمپس میں ٹیچرز ٹریننگ ورکشاپ. اہتمام میٹرک ریویژن سیشن کے پیش نظر کیا گیا. پنجاب کونسل آف آرٹ فیصل آباد ڈویژن کے زیر اہتمام آرٹ کلاسز کا آغاز. مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء و طالبات اور اساتذہ کی شرکت. آرٹ کلاسز کا مقصد نوجوانوں کو میوزک، مصوری اور آرٹ کو فروغ دینا ہے. اور کوٹ بہادر جنگ میں سالانہ اسلامک مقابلے. 30 سے زائد اسکولوں اور مدارس کے بچوں نے حصہ لیا. طلباء و طالبات نے نعت خوانی اور تقریری مقابلہ جات میں حصہ لیا. پروگرام کا مقصد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اور تربیت کو اجاگر کرنا ہے.